सलातो वस्सलामु अला खातिमिन नबिय्यीन मन ला नबिय्य बाद। अन अबी हुरैरह रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैफ़ अंतुम इज़ा नज़ल इब्नु मरियम फ़ीकुम व इमामुकुम मिनकुम रवाहुल बुखारी व मुस्लिम। ये रिवायत सबसे पहले दिन भी पढ़ी थी और दूसरे दर्स में भी पढ़ी थी कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस वक्त तुम्हारा क्या हाल होगा जबकि तुम्हारे अंदर ईसा इब्न मरियम उतरेंगे और उस वक्त तुम्हारा इमाम वो शख्स होगा जो खुद तुम में से होगा। ये रिवायत पिछले हफ्ते भी पढ़ी थी और आज इमाम मेहदी के सिलसिले का ये तीसरा दर्स है, इसमें भी ये रिवायत पढ़ी मैंने। पिछले हफ्ते बात हुई थी यहाँ तक कि ये मसला कि इमाम मेहदी की आमद होगी। मुहद्दिसीन के यहाँ ये इतनी मशहूर बात थी कि पिछले हफ्ते आपके सामने किताबों का तज़किरा हुआ था कि मसलन इमाम अहमद, बज़्ज़ार, इब्न अबी शैबा, हाकिम, तबरानी, अबू याला मूसली, मुहद्दिसीन ने इमाम मेहदी की रिवायतें नकल की और इसी के साथ साथ सहाबा रिज़वानुल्लाह अजमईन में किन किन लोगों से रिवायतें हुई हैं उनके भी आपके सामने नाम आए थे। मसलन हज़रत अली, इब्न अब्बास, इब्न उमर, हज़रत तलहा, अब्दुल्ला इब्न मसूद, अबू हुरैरा, हज़रत अनस, अबू सईद, उम्मे हबीबा, उम्मे सलमा, हज़रत सौबान रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमईन की तरफ से नाम आए थे। तो मालूम ये हुआ कि ये मसला कि इमाम मेहदी की आमद होगी, ऐसा अजीम मसला इस्लाम में रहा है कि तमाम मुहद्दिसीन ने अपने अपने किताबों में बाब भी कायम किया और सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन से जो रिवायतें थी उनको भी जिक्र किया। हमारे यहाँ ये बहस अक़ीदे की चलती है और इस्लामी अक़ायद में अहले सुन्नत वल जमात के एक बुनियादी अक़ीदा इमाम मेहदी की आमद का भी है। तो अक़ीदे की एक किताब है, उस किताब अल्लामा सफ़ारीनी ने इमाम मेहदी की तशरीफ़ आवरी के मुताल्लिक़ मानवी तवातुर का दावा किया है। चूँकि बहुत सारे लोग कहते हैं ये रिवायत तवातुर के साथ या मुतवातिर रिवायत नहीं है, तो उन्होंने कहा है कि रिवायत तो दर्जे तवातुर की न हो लेकिन मानन ये बात मुतवातिर के दर्जे की है, यानी मशहूर है सारे उम्मत के अंदर। और इमाम मेहदी की आमद को अहले सुन्नत वल जमात के अकायद में शुमार किया है। चुनांचे अल्लामा सफ़ारीनी तहरीर फरमाते हैं जिसका तर्जुमा है कि इमाम मेहदी के खुरूज की रिवायतें इतनी कसरत के साथ मौजूद हैं कि उनको मानवी तवातुर की हद तक कहा जा सकता है। और ये बात उलमाए अहले सुन्नत वल जमात के दरमियान इस दर्जा मशहूर है कि अहले सुन्नत वल जमात के अकायद में एक अक़ीदे की हैसियत से शुमार की गई है। यानी इमाम मेहदी की आमद गोया कि अहले सुन्नत वल जमात के अक़ीदे का एक जुज़्व है। अबू नईम, अबू दाऊद, तिरमिज़ी, नसई वग़ैरह ने सहाबा ताबीन से इस बाब में मुतअद्दिद रिवायतें बयान की हैं जिनके मजमूए से इमाम मेहदी की आमद का क़त्ई यकीन हासिल हो जाता है। लिहाजा इमाम मेहदी की तशरीफ़ आवरी पर हस्ब बयान उलमा और हस्ब अकायद अहले सुन्नत वल जमात यकीन करना ज़रूरी है। ये बात अल्लामा सफ़ारीनी ने अपनी किताब के सफ़ा 79 और 80 पर या 80 में नकल किया। इसी तरह हाफिज जलालुद्दीन सुयूती ने भी यहाँ तवातुर मानवी का दावा किया। उनका भी कहना है कि इमाम महदी की रिवायत मानन तवातुर के दर्जे की। काजी शौकानी ने इस सिलसिले की जो हदीसें जमा की है उनमें मरफू हदीसों की तादाद 50 बताई है कि 50 रिवायतें इमाम मेहदी की है। खुद हज़रत शेखुल इस्लाम मौलाना हुसैन अहमद मदनी ने भी 50 रिवायतों का जिक्र किया है। मैंने उनकी तहरीर पढ़ी तो, और आसार की 28 तक पहुँचती हैं। शेख अली मुत्तकी जो गुजराती जो साहिब किताब हैं कंजुल उम्माल के,
ان کا بہت اپنی کتاب کنز العمال میں بہت مواد جمع کر دیا ہے، اور یہ بات اتنی مشہور اور اتنی اسلام میں اہم ہے کہ حافظ ابن تیمیہ جیسا متشدد آدمی سلفی عقیدے کا، انہوں نے بھی اپنی کتاب منہاج السنہ میں، اور حافظ ذہبی نے مختصر منہاج السنہ میں امام مہدی کی آمد پر کلام کیا ہے۔ چنانچہ امام ابن تیمیہ لکھتے ہیں، جس کا ترجمہ ہے کہ جن حدیثوں سے امام مہدی کے خروج پر استدلال کیا گیا ہے وہ صحیح ہیں، اور ان کو امام احمد، امام ابو داود اور امام ترمذی نے روایت کیا ہے۔ یہ امر بھی واضح رہنا چاہیے کہ صحیح مسلم کی احادیث سے یہ امر ثابت ہے کہ آخری زمانے میں مسلمانوں کا ایک خلیفہ ہوگا، جو ہم 2 ہفتے سے یہ روایت پڑھ رہے ہیں، جس کے زمانے میں غیر معمولی برکات ظاہر ہوں گے۔ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے قبل پیدا ہوگا۔ دجال اسی کے عہد میں ظاہر ہوگا، مگر دجال کا قتل حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دست مبارک سے ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب آسمان سے تشریف لائیں گے تو وہ خلیفہ نماز کے لیے مصلی پر آ چکا ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر وہ مصلی چھوڑ کر پیچھے ہٹے گا، مگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام مہدی سے فرمائیں گے کہ چونکہ آپ مصلی پر جا چکے ہیں، اس لیے اب امامت آپ ہی کا حق ہے، اور یہ اس امت کی ایک بزرگی ہے، لہذا یہ نماز تو آپ انہی کی اقتداء میں ادا فرمائیں گے۔ تو ایک بات ہمارے سامنے واضح ہو کے آ گئی کہ امام مہدی کا زمانہ اور عیسیٰ ابن مریم کے نزول کا زمانہ آگے پیچھے تھوڑے سے وقفے کے ساتھ ہوگا۔ تو اس سے ایک بات عقیدے کی واضح طور پر سامنے آ گئی کہ عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے سے نزول سے پہلے جتنے بھی یہ برساتی میڈک مہدی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، یہ 100% اپنے دعوے میں جھوٹے ہیں، کذاب ہیں، ضال و مضل ہیں، گمراہ کرنے والے ہیں۔ چاہے وہ دن میں نماز 50 پڑھتے ہوں، اپنے آپ کو کتنا بڑا مسلمان کہتے ہوں، لیکن وہ سب کے سب دھوکے باز، فرادی اور کذاب ہیں۔ دوسری ایک بات یہ بھی رکھنا چاہیے یاد کہ امام مسلم نے امام مہدی کا نام ذکر نہیں کیا، حضور نے امام مہدی کا ذکر کیا۔ تو جتنی روایتیں دوسری کتابوں میں آ رہی ہیں جس میں امام مہدی کی دوسری علامتیں آئیں، ان کا نام آیا، ساری صفات آئی، تو گویا کہ وہ مسلم کی حدیث کی شرح سمجھنی چاہیے۔ چونکہ مسلم میں روایت سولٹ آ گئی، لہذا امام مہدی کا انکار کرنا بھی، جو لوگ انکار کرتے ہیں وہ لوگ بھی کچھ اچھا کام نہیں کر رہے ہیں۔ اس لیے اسلامی طور پر اس عقیدے کی بڑی اہمیت ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اس عقیدے پر رکھے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تو اگلے ہفتے ہم آپ کے سامنے حضرت شاہ رفیع الدین محدث دہلوی کا بہت اچھا اس موضوع پر رسالہ ہے، انشاءاللہ وہ رسالہ ہم سامعین کی خدمت میں اگلے ہفتے پیش کریں گے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔